वेलकम बैक। अच्छा जी, ताज़ा तरीन में आपको बताएं कि सरबराह सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल साहबजादा हामिद रजा फैसलाबाद से गिरफ्तार हो गए हैं। पुलिस राय का ये कहना है हामिद रजा पुलिस को मुतअद्दिद मुकदमात में मतलूब थे, अदालत से सजा याफ्ता हैं। पुलिस ने हामिद रजा को गिरफ्तार करके फैसलाबाद सेंट्रल जेल मुंतकिल कर दिया गया है। अयाज यूसुफ अयाज अकबर हमारे साथ हैं, हमें ज्यादा डिटेल्स देंगे। अयाज बताइएगा क्या बैकग्राउंड है, क्या हो रहा है? देखिए जी, ये मुख्तलिफ मुकदमात थे साहबजादा हामिद रजा के ऊपर फैसलाबाद में, और जराए बताते हैं कि उनको 40 साल की जो है वो सजा इनको हुई है, और जिस वजह से ये फैसलाबाद पुलिस को मतलूब थे। इनको आज अल्ली सुबह ही गिरफ्तार करके फैसलाबाद पुलिस के हवाले किया गया है, जिसके बाद इनको बाकायदा तौर पर जो है वो जेल मुंतकिल कर दिया जाएगा। हमने मालूम किया है कि जो हसास इदारों पर मुख्तलिफ एहतजाजी तहरीक के अंदर जो है वो वहाँ पर हमला हुआ था और वहाँ पर तोड़ फोड़ की गई थी, उस की पादाश में मुख्तलिफ लोगों के ऊपर जो है वो मुकदमा दर्ज, जिनमें साहबजादा हामिद रजा के ऊपर भी एक मुकदमा था जिसपे इनको 40 साल की सजा जो है वो मकामी अदालत ने सुनाई थी, जिसके बाद अब बाज़ाब्ता तौर पर गिरफ्तार कर दिया गया है और अब इनको जेल मुंतकिल कर दिया जाएगा। नहीं तो क्या अयाज, अब तक ये एब्सकॉन्डिंग थे, अगर सजा इनको हुई थी तो इतनी देर क्यों लग गई इनको पकड़ने में? देखिए जी, बिल्कुल अगर हम ये कहें कि पुलिस को मतलूब थे, मुख्तलिफ पुलिस कोशिश तो कर रही थी इनको अरेस्ट करने की, लेकिन ये हर दफा जो है वो निकलने में कामयाब हो जाते थे। जराए पुलिस ने हमें बताया कि हम काफी अच्छे से इनको गिरफ्तार करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन गिरफ्तारी अमल में नहीं आ रही थी। अब बाज़ाब्ता तौर पर उनको गिरफ्तार कर दिया गया है, अब इनको जो है वो जेल मुंतकिल किया जाएगा। अब एस्कॉन्डर के हवाले से उन्होंने हमें नहीं बताया कि वो क्या स्टेटस है, लेकिन पुलिस ने हमें जरूर बताया कि काफी अरसे से पुलिस को जो है मकामी अदालत की सजा के बाद जो है वो मतलूब थे। Ayaz, thank you very much. All right, of course, more about this later in Geo News. अभी जी हम एक और बात कर लेते हैं। दुनिया में जो बड़ी मैराथन्स होती हैं उनमें बड़ी तेजी से इस्तांबुल ने भी अपना नाम बना लिया है, और गुज़िश्ता इतवार को इस मैराथन में हजारों अफराद ने शिरकत की, जिनमें ऑफ कोर्स आपको पता है पाकिस्तानी तो हर जगह होते हैं, तो हमारे पाकिस्तानी भी शामिल थे। 12 पाकिस्तानियों ने बड़े अच्छे टाइम के साथ ये 42 किलोमीटर से ज्यादा का फासला जो है वो तय किया और रेस मुकम्मल भी की, और बड़ी अचीवमेंट है बाय द वे ये। अब इन रनर्स में से दो हमारे साथ हैं, फैजान लखानी हमारे अपने और हिना मलिक आज हमारे साथ हैं। कांग्रेचुलेशंस टू बोथ ऑफ यू। फैजान, सबसे पहले तो आपसे बात कर लेते हैं क्योंकि आपकी जर्नी इन बिकमिंग अ मैराथन रनर हमने देखी है, हमारे सामने ही शुरू हुई और माशाल्लाह आप इस्तांबुल तक पहुंच गए। कैसा एनवायरनमेंट था, कैसा रहा? बड़ी जबरदस्त वाइब थी। हुमा, पहले तो थैंक यू। आज तजियाकार की बजाय एक स्पोर्ट्स पर्सन की तरह यहाँ बैठा हूँ, तो एक डिफरेंट फीलिंग, बट ओवरऑल एक डिफरेंट फीलिंग थी। और खासतौर पर स्टार्ट लाइन के एक अलग इमोशंस थे, लेकिन जो इमोशंस मेरी पीक पे थे वो फिनिश लाइन करीब के जब पहुंचा, उस फिनिश लाइन के करीब कोई 1.5-2 किलोमीटर था, वो सारी मेमोरीज रिकॉल हो रही थी कि पिछले एक साल में क्या क्या हार्डशिप्स, हर्डल्स और किस तरह मैंने अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया उस पूरे एक साल के दौरान। तो वो बड़ा एक इमोशनल मोमेंट जरूर था, बट वाइब बड़ी शानदार थी। पूरा शहर एक फेस्टिविटी के माहौल पे था इस्तांबुल में, और हर कोई सेलिब्रेट कर रहा था इस इस्तांबुल मैराथन को। आई होप कि हम भी एक रोज इसी तरह की मैराथन करें। कराची में मैराथन होती है, बट एक कोई माहौल बने जिसमें शहर की पूरी इंतजामिया, हर इदारा शहर का इन्वॉल्व हो, तो वो एक अलग ही फिर मजा देता है इस मैराथन का। एब्सोल्युटली, नो डाउट अबाउट इट। और हमें लग रहा है ऐसा कि जितने मैराथन रनर्स हो गए हैं पाकिस्तान में, तो हमारा भी ये सिलसिला जो है वो शुरू हो जाएगा, है ना? आप बताइए, वाज इट योर फर्स्ट टाइम और नॉट? इस्तांबुल जैसी खूबसूरत जगह में मैराथन ना सिर्फ भागना, उसको कंप्लीट भी करना, क्वाइट एन अचीवमेंट। थैंक यू सो मच हुमा। मेरी इंटरनेशनल तो ये फर्स्ट थी, लेकिन मैं कराची मैराथन 2025 मैंने जनवरी में रन की थी, वो मेरी फर्स्ट थी। जैसे फैजान ने कहा कि वाइब अमेजिंग थी वहाँ पे। आपको हर एज ग्रुप का वहाँ पे बंदा नजर आया जो आपको चेयरअप कर रहा था। स्कूल के बच्चे अपने बैंड्स के साथ खड़े हुए थे, बुजुर्ग थे, यंग थे, मतलब हर बंदा, और आपको ऐसे चेयरअप कर रहा था। और बहुत अमेजिंग वहाँ का कोर्स था, बहुत मजा आया।
اور فرسٹ انٹرنیشنل تھی تو اس کی ذرا فیلنگ بھی ڈفرینٹ تھی, اور کراچی ہوم ٹاؤن ہے تو ہوم ٹاؤن میں کرنا ایک الگ فیلنگ ہوتی ہے, آپ کو ایسے لگتا ہے آپ اپنے گھر میں بھاگ رہے ہیں, لیکن انٹرنیشنلی جو ہے اس کا ایک ڈفرینٹ سی وائب ہوتی ہے. اچھا ہے نا, ہمیں یہ بھی بتایا جا رہا ہے تو استنبول میرے حساب سے دنیا کا بہت ہی سب سے خوبصورت شہر تو ہے, لیکن اس کی ایک ایسٹ سائڈ ہے, ایک ویسٹ سائڈ ہے, تو بتایا یہی جا رہا ہے کہ ایسٹ ٹو ویسٹ یا ویسٹ ٹو ایسٹ پورا ہی مکمل میراتھن جو ہے وہ کور کیا. تو آپ ایشیا سے یورپ جا رہے ہیں کہنے کو, اور یورپ سے ایشیا آ رہے ہیں, ہاؤ ڈڈ دیٹ فیل؟ ایگزیکٹلی وہ بہت امیزنگ فیلنگ تھی کہ جب آپ اس باسفورس برج کو جو ہے وہ صرف آپ اپنی گاڑی پہ ہی یا کسی اسی پہ ہی کراس کرتے ہیں, اور آپ جب اس کو رن کرتے ہوئے کراس کر رہے تھے, اور وہ والی فیلنگ وہ صرف ایک آپ میراتھن میں ہی کر سکتے ہیں, وہ نارمل آپ نہیں کر سکتے, وہ بالکل ایک ڈفرینٹ فیلنگ تھی. اور یو آر رائٹ کہ وہ وہاں کا جو ہے بیوٹی وہاں کی, وہ آپ پھر خود دیکھتے ہو رن کرتے ہوئے, ڈفرینٹ چیزیں ہر طرح کا آپ کو نظر آتا ہے. ایشیا سائڈ بھی دیکھی, پھر دوسری وہ ویسٹرن سائڈ بھی دیکھی, تو وہ امیزنگ تھا, مطلب بہت مزہ آیا. دنیا کی واحد میراتھن ہے جو دو کانٹیننٹس کے درمیان ہوتی ہے, ایشیا اور یورپ کے درمیان. انفیکٹ یہ جو ہمارا میڈل ہے اس میں بھی لکھا ہے انٹر کانٹیننٹل رنر, تو آئی مین یہ ایک الگ ہی ایک پراؤڈ فیلنگ ہے کہ ایک کانٹیننٹ سے دوسرے کانٹیننٹ تک رن کیا, تو یہ بھی اٹس اے ویری ریئر تھنگ ایکچولی. ایگزیکٹلی, ورنہ تو پورے شہر میں خود ہوتی ہے. اچھا فیضان, یہ بتائیے گا کہ کیا تیاری آپ نے, کوئی ایکسٹرا تیاری کی موسم کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے, بیکاز اٹ از ناؤ ٹورڈز دا کولڈر سائڈ ان استنبول ایز ویل, تو کیا آپ کی تیاری تھی؟ دیکھیں, ہم نے بیسیکلی جو کراچی میں ہم نے تیاری کی تھی, ہمیں کراچی میں استنبول جیسا ویدر نہیں میسر ہوتا, نہ ہی استنبول جیسے ہمیں کورسز ٹریکس یہاں پہ میسر ہوتے. استنبول میں بڑا ایلیویشن بہت زیادہ تھی ایز کمپیئر ٹو کراچی. کراچی میں موسٹلی ہم نے فلیٹ جو روڈز ہیں اس پہ ٹریننگ کی, اس پہ ہم دوڑے. ہم نے ایکسٹریم, کیونکہ جب یہ ونٹرز میں ہونی تھی, لیکن ہمارا پورا ٹریننگ کا پیریڈ جو تھا وہ سمر کا گزرا ہے. ہم نے ایکسٹریم ہیٹ میں ٹریننگ کی, گرم ترین موسموں میں ٹریننگ کی, بٹ ہنا بھی ہمارے ساتھ ہوتی تھی, ہمارے ساتھ دیگر کولیگز جو ہمارے ساتھ وہاں موجود تھے, صدف تھی, مہوش تھی کراچی سے, اور کامران صاحب تھے, اور لوگ بھی کراچی سے موجود تھے. ہم صبح 4 بجے اٹھ کے ڈی ایچ اے فیز 8 کی سڑکوں پہ ٹریننگ کیا کرتے تھے. جب ہمیں ایلیویشن کی ٹریننگ کرنا ہوتی تھی تو ہم پھر کھڈا مارکیٹ کی طرف, جہاں تھوڑی سی چڑھائی آپ کو 50 ملتی ہے, تو وہ ایک ہمیں اتنی زیادہ وہ روڈز, وہ سرفیسز, اس طرح کی ایلیویشن ہمارے پاس نہیں تھی, بٹ پھر بھی جو سہولیات میسر تھی اس کے مطابق ہم نے ٹریننگ کی. اور آئی ایم گلیڈ کہ پاکستان سے تمام لوگ جو ٹریول کر کے گئے, اور خاص طور پہ جو ہمارے اسلام آباد کے 2 کولیگز تھے, انہوں نے بڑی اچھی وہاں پہ رن کی, مبارز اور مشتبہ نے. تو اوور آل بڑا اچھا ایک سب کے لیے ایک اچھا تجربہ رہا, اور سیکھنے کو بہت کچھ ملا یہاں پہ. زبردست.